Welcome to Anjili Media. पिछले एक दो दिनों से खबर मीडिया पर गर्दिश कर रही है जिसमें मुफ्ती तारक मसूद के हवाले से ये कहा जा रहा है कि उन्होंने अपने किसी बयान में तौहीन मजहब या तौहीन रसालत की है। अब इस वीडियो में मैं शुरू में ही ये वाजे कर दूं कि इस वीडियो का मकसद हरगिज ये नहीं कि मौलाना मुफ्ती तारक मसूद साहब को कोई नुकसान पहुंचे या उनके खिलाफ कोई मनफी प्रोपेगेंडा किया जाए, बल्कि इसका मकसद सिर्फ ये है कि इस कानून के तहत जो लोग बगैर किसी वाजे सबूत के इस कानून के गलत इस्तेमाल का शिकार होते हैं उनके हक में आवाज उठाई जाए। और यहाँ मामला है मुफ्ती तारक मसूद का, और अगर उन पर नाहक गलत इल्जाम लगाया जा रहा है तो फिर उन्हें भी बेनिफिट ऑफ डाउट या मामले की पूरी तहकीक करके उसके मुताबिक कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन अब यहाँ दो बातें बहुत जरूरी हैं जो इस तमाम मामले से सरफस पर आती हैं। सबसे पहली बात तो ये कि ना सिर्फ मैं बल्कि और भी बहुत से लोग इस कानून के हवाले से ये कहते आए हैं और कह रहे हैं कि ये वो कानून है जिसका गलत फायदा उठाकर लोग अपने निजी जाती मामलात को सेटल करते हैं, बदला लेते हैं या किसी को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं। और ये ट्रेंड जब से ये कानून नाफजल अमल हुआ है तब से ही जारी है। हाल ही में तकरीबन एक हफ्ते के अंदर अंदर दो वाकयात ऐसे रूनमा हुए हैं पाकिस्तान में। एक का ताल्लुक क्वेटा के साथ है जिसमें एक शख्स जिसका नाम है अब्दुल अल अली उर्फ लाला, जिसे पुलिस थाना में ही कत्ल कर दिया गया। और इसके अलावा है डॉक्टर शाहनवाज कंबर जिन्हें पुलिस ने शूट आउट में या एनकाउंटर में हलाक कर दिया। इन दोनों को हलाक करने के बाद इनको दफन करने के मामले को लेकर भी बहुत हंगामे हुए और उन्हें प्रॉपर बैरियल या दफनाने की इजाजत भी ना दी गई और ना उनका किसी ने जनाजा पढ़ने की किसी को इजाजत दी, जो कि नहायत ही अफसोसनाक बात है। इससे पहले इसी साल जून में भी कुछ ऐसा ही वाकया हुआ था जब एक टूरिस्ट को मध्यान में हलाक कर दिया गया था और बाद में ये बात सामने आई थी कि ये भी कोई लेन देन का ही मामला था। तो बात जो मैं यहाँ उठाना चाह रहा हूँ वो ये है कि अक्सर औकात बगैर तहकीक किए हुए, बगैर मुनासिब तौर पर जांच पड़ताल किए हुए मुल्जिम को बेनिफिट ऑफ डाउट नहीं दिया जाता कि क्या ऐसा वाकया ही हुआ है या ये महज जोश और मॉब लिंचिंग के जज्बे से सरशार होकर लोग इस शख्स की जान लेने पे तुले हुए हैं। अब तक तो ये होता आया था कि क्राउड या मॉब लिंचिंग के जरिए लोगों को, इससे पहले कि वो पुलिस थाना या कोर्ट कचहरी पहुंचे, अवामी जमे गफीर या भीड़ या मॉब ही उन्हें कत्ल कर देता था, यानी कि मॉब लिंचिंग हो जाती थी। लेकिन अब मामला इससे भी आगे बढ़ चुका है कि मॉब लिंचिंग नहीं बल्कि पुलिस वाले खुद ही अपनी हिरासत में या इनकाउंटर करके ऐसे मुल्जिमों को जिन पे अभी जुर्म साबित भी नहीं हुआ होता वो खुद ही इसे कत्ल कर देते हैं। तो अब ये मामला एक और लेवल पर चला गया है, मॉब लिंचिंग की बजाय पुलिस लिंचिंग की तरफ चला गया है। इसके अलावा हाल ही में एक मसीही खातून शगुफ्ता किरण जिसे सजाए मौत सुनाई गई है और 1 लाख का जुर्माना भी अदा करने को कहा गया है। अभी शुक्र की बात यह है कि उनका केस अदालती कार्रवाई के लिए सुना है कि दर्ज कर लिया गया है और हम खुदा से दुआ करते हैं कि उन्हें इसमें इंसाफ मिले। अब चलते हैं वापस मौलाना मुफ्ती तारक मसूद के मामले की तरफ। मौलाना तारक मुफ्ती मसूद साहब ने कहा है कि उनसे जो कुछ हुआ वो सहवन या गलती से हुआ है, इरादतन नहीं हुआ, लिहाजा उन्हें वजाहत करने का मौका दिया जाए। और उन्होंने अपने वजाहती बयान सोशल मीडिया पर, इंटरनेट पर जारी भी किए हैं। खुदा करे उनके इन वजाहती बयानात को सुना जाए और उन्हें हकीकत में इंसाफ फराहम किया जाए। लेकिन ये वीडियो बनाने का जो असल मकसद है, अब मैं उसकी तरफ आता हूँ। मौलाना मुफ्ती तारक मसूद हो या कोई और बड़ा मौलाना हो, मेरा नजरिया ये है कि ये इन लोगों का फर्ज है कि वो इस तमाम मामले को उठाएं और इस कानून के
کے غلط استعمال کے حوالے سے قانون سازی کرنے کے لیے آواز اٹھائیں، اور چونکہ ان کی بہت بڑی فالوئنگ ہے، ہزاروں میں نہیں لاکھوں میں ہے، بلکہ شاید کروڑوں میں ہو، یہ لوگ اتنا کلاؤٹ رکھتے ہیں، اثر و رسوخ رکھتے ہیں کہ ان لوگوں کو اس تمام معاملے کو بھرپور طور پر اٹھانا چاہیے، کیونکہ کوئی غیر مسلم جب یہ بات کرتا ہے تو اس پہ تو مزید کفر کے فتوے اور توہین مذہب یا توہین رسالت کے فتوے ہی لگ جاتے ہیں کہ اس نے یہ بات اٹھائی تو اٹھائی کیسے، لہٰذا اس پہ بھی 295C لگنا چاہیے، اور لگ بھی جاتا ہے۔ لیکن چونکہ مولانا طارق مسعود مفتی صاحب، طارق جمیل صاحب اور بہت بڑے مولانا حضرات جو یوٹیوب پر آ کر اپنے فالوورز کے سامنے بڑے خطبے دیتے ہیں، بلکہ مغرب میں جا کر، ویسٹ میں جا کر اسلام کی تبلیغ بھی کرتے ہیں، اور وہاں جا کر غیر مسلموں کو بتاتے ہیں کہ اسلام کتنا اچھا مذہب ہے اور کتنا عظیم مذہب ہے، کیا ان پر یہ فرض نہیں بنتا کہ وہ پہلے اپنے، جیسے انگلش میں کہتے ہیں، کلین اپ یور اون ہاؤس فرسٹ، پہلے اپنے گھر کی تو صفائی کریں؟ اتنا خوفناک معاملہ ہے یہ، کیوں نہیں بڑے مولانا حضرات اس پر اپنی آواز اٹھاتے؟ لیکن جب ان پر یہ آن پڑتی ہے تو پھر وہ وضاحتیں دینا شروع کر دیتے ہیں، میرا مقصد یہ نہیں تھا، میری بات کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ لے جایا گیا ہے، میں تو ایسا سوچ بھی نہیں سکتا، وغیرہ وغیرہ وغیرہ۔ لیکن اب میرا سوال یہ ہے کہ جب کوئی غیر مسلم یا کوئی بیچارہ کم حیثیت والا مسلمان بھی، اور خصوصاً غیر مسلم، ان کے اوپر کوئی ایسا فتویٰ لگتا ہے، ایسا الزام لگتا ہے، تو ان بیچاروں کو تو کوئی وضاحت دینے کا موقع نہیں دیا جاتا، بلکہ انہیں پکڑ کے وہی لنچ کر دیا جاتا ہے، مار مار کر انہیں ہلاک کر دیا جاتا ہے، بعد میں ان کی لاشوں کو بھی جلا دیا جاتا ہے، تھانوں سے نکال کر ان کو ہلاک کر دیا جاتا ہے، بے رحمی کے ساتھ ان کو قتل کر دیا جاتا ہے، ان کی لاشوں کو سڑکوں پر گھسیٹا جاتا ہے، اور بعد میں انہیں جلا بھی دیا جاتا ہے۔ تو اب مولانا مفتی طارق مسعود صاحب اپنے وضاحتی بیان جاری کر رہے ہیں۔ میرا پھر سوال وہی ہے کہ کیا کبھی کسی کم حیثیت والے ملزم یا کسی مسیحی، ہندو یا کسی اور غیر مسلم کو اپنی طرف سے اپنے اوپر لگائے ہوئے الزام پر کوئی وضاحت دینے کا موقع دیا جاتا ہے؟ نہیں، نہ صرف اس ملزم کو بلکہ اس کے گھر باہر والوں کو، اس کے محلے کو، اور کرسچن ہونے کے ناطے سے تو پوری کمیونٹی کو ہی، پوری بستی کو ہی برباد کر کے رکھ دیا جاتا ہے۔ تو مولانا مفتی مسعود صاحب، آپ ہوں یا کوئی اور، کوئی بھی بڑا مولانا مفتی ہو، آپ سب کے لیے یہ سوچنے کا وقت ہے کہ آپ لوگ کب تک اس پہ خاموشی سے بیٹھے رہیں گے، اپنی باری کا انتظار کرتے رہیں گے؟ آج آپ کی باری ہے تو کل کسی اور بڑے مفتی مولانا کی باری آئے گی۔ جیسے میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں اور دوبارہ کہہ رہا ہوں، یہ وہ آگ ہے جس سے کوئی بھی محفوظ نہیں رہے گا۔ ہم غیر مسلم، مسیحی ہوں یا ہندو ہوں یا کوئی اور مذہب کے فالوورز ہوں، ہم تو اس کا نشانہ بنے ہوئے ہیں، لیکن اب کوئی اور بھی، چاہے وہ جتنا بڑا مولانا ہو، جتنا بڑا مفتی ہو، علامہ ہو، مذہبی لیڈر ہو، کوئی بھی اس سے محفوظ نہیں رہے گا، کیونکہ آپ لوگوں نے کبھی اس پہ آواز نہیں اٹھائی۔ نہ اٹھائیں، لیکن یاد رکھیں، آج آپ کی باری ہے تو کل کسی اور کی باری ہوگی۔ بعد میں وضاحتیں دیتے رہیں، آپ کی تو وضاحتیں سن لے گا، لیکن بیچارے مسیحیوں کی، ہندوؤں کی یا اور دیگر غیر مسلموں کو تو وضاحت دینے کا موقع بھی نہیں دیا جاتا۔ آخر میں دوبارہ یہ آگ سب کو بھسم کر دے گی۔ Thanks for watching.